अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं अहमद रियाज बलोच और आप देख रहे हैं वॉइस ऑफ पाकिस्तान। खबरें बहुत सारी हैं, लेकिन सबसे पहले और सबसे अहम खबर यह है कि कोरोना वायरस एक दफा फिर सर उठाना शुरू कर दिया है कोरोना वायरस ने। और चाइना में साल 2023 में एक्सपेक्टेड ये है कि 2023 में मजीद लाखों जो जिंदगियां हैं वो कोरोना वायरस से मुतासर होंगी। लेकिन इस हवाले से पाकिस्तानी इकदाम जो हैं वो कुछ भी सामने नहीं आ रहे, बल्कि इस हवाले से जो करंतना की शराइत थी वो और उसके हवाले से जो दीगर पाबंदियां थी उनसे भी आहिस्ता आहिस्ता सब कुछ उठा लिया गया है। और यहाँ पे ये याद रखिएगा कि ये वो वायरस है और एक ऐसी वबा है जो कि पूरे पाकिस्तान में नहीं बल्कि पूरी दुनिया में इसने बहुत ज्यादा नुकसान किया है, जानी नुकसान किया है, जो कि सबसे अहम कंसीडर होता है। पाकिस्तान में भी इसने हजारों जाने जो है वो अपनी नजर की हैं और पाकिस्तान में इसने एक दफा ऐसा खौफो हरास पैदा किया है कि अगर आप 2020 मार्च और अप्रैल आपको याद हो, मुझे याद है 2020 में 23 मार्च को मैं कराची से लाहौर आ रहा था, तो वो लास्ट फ्लाइट्स थी और मुझे याद है कि लोग खचाखच भरे थे और वहाँ पे जो करंतना की मामला थे वो शुरू किए जा रहे थे तब। और उसके बाद फिर ये मामला आया जी कि बिल्कुल लॉकडाउन की तरफ चला गया पूरा पाकिस्तान। और उस वक्त के प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब ने कहा जी कि ये लॉकडाउन जो है वो किसी भी मसले का हल नहीं हो पा सकते, तो इसलिए हम पूरे मुल्क को शट डाउन करेंगे तो आम आदमी की रोजी रोटी मुतासर होगी। तब आम आदमी याद आ गया, बेसिकली तो इकॉनमी को सेव करना था। लेकिन उससे पूरी दुनिया में एक हलचल मची और पूरी दुनिया में बहुत सारे लोगों के लवाहिकीन अल्लाह को प्यारे हो गए। अब सूरत हाल ये है कि अब फिर एक दफा फिर चाइना में ही ये वायरस सर उठा रहा है और पाकिस्तान में आने को फिर रहा है। तो हम जैसा कि मैंने अपनी एक शॉर्ट में भी ये जिक्र किया और रिक्वेस्ट की लोगों से कि इसे प्लीज आगे लेके जाएं। ये सियासी मुफाद की बात नहीं है। देखिए, हम किसी भी जमात से ताल्लुक रखते हो, हम अगर वो उसके पार्टी हेड कॉल करते हैं तो हम ना सर्दी देखते हैं, ना गर्मी देखते हैं, ना आंसू गैस देखते हैं, ना डंडे सोटे देखते हैं, कुछ भी नहीं देखते। हम बस एक कॉल पे लब्बैक कहते हुए हम भाग जाते हैं। तो अब ये तो मामला है कि आपके अपने और स्पेशली इससे जो उम्र रसीदा लोग हैं वो बड़े मुतासिर होते हैं। तो जिन लोगों को अपने उम्र रसीदा लोगों के साथ कुछ थोड़ी बहुत भी हमदर्दियां हैं, प्यार है, तो मैं समझता हूं कि उन्हें चाहिए कि वो आवाज बने और अपने इक़्तिदार में बैठे ईवानों में बैठे इक़्तिदार वाले लोगों से ये सवाल करें कि ये क्यों इस पे एक्शन नहीं लिया जा रहा है। एनसीओसी कहाँ है जिसे माजी में असद उमर लीड किया करते थे, अब कहाँ पे एनसीओसी के स्टेप्स? अब क्यों जो बैरून मुल्क से जो फ्लाइट्स आ रही है उन्हें क्यों नहीं चेक किया जा रहा? उन लोगों को करंतना क्यों नहीं करवाया जा रहा? क्या हम अभी भी 2020 की तरह ये इंतजार कर रहे हैं कि आएगा तो देखेंगे और जब आ जाएगा तो फिर ये जाने भी जाएंगी और फिर कहेंगे जी अब हम देख रहे हैं, और रोजाना की बुनियादों पे 1-2 से शुरू होगा और फिर दर्जनों जाने जाएंगी। अल्लाह ना करे ऐसा हो, अल्लाह करे कि ये मामला इसी तरह जो है वो पुरअमन रहे जब जैसा अब है, मामला खराब नहीं है। लेकिन फिर भी हमें जरूर चाहिए कि इस पे आवाज उठाएं और आवाज हमारी जो है वो पूरी दुनिया में जानी चाहिए ताकि पूरे दुनिया के लोग इससे इस हवाले से इनिशिएटिव ले। और पाकिस्तान बिलखसूस चूंकि हम पाकिस्तानी हैं और बहसीयत पाकिस्तानी हमारी ये जिम्मेदारी है कि हम अपने जो इक़्तिदार में लोग हैं उनको होश के नाहुन लेने के हवाले से बताएं कि जनाब अब हम मजीद को टेस्ट ट्रायल के मुतामिल नहीं हो सकते। हमने माजी में सबक सीखा है तो उससे अब हमें अवॉइड करना है। तो अब जी सियासत की तरफ आते हैं। तो सियासी हवाले से जो है वो पंजाब ने आज एक अशरफ चौधरी साहब के नाम से जो है वो मामलात नून लीग के MNA हैं वो उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया। उस वज़ीर आज़म जनाब शहबाज शरीफ साहब कहते हैं कि उन्हें सियासी अदावत की बिना पर गिरफ्तार किया गया, जबकि
جو جنہوں نے گرفتار کیا وہ کہتے ہیں جی کہ ان پہ زمینوں پر قبضہ کرنے کے حوالے سے کیسز ہیں. یہ تو معاملات بظاہر نظر یوں ہی آتے ہیں کہ اب تحریک انصاف چونکہ برسر اقتدار ہے پنجاب میں تو ممکنات میں تو شامل ہے یہ بات کہ یہ سیاسی جو ہے وہ رنجش کی بنا پر یہ معاملہ ہوا. لیکن اب بات یہ ہے کہ اب آپ دیکھیں کہ الیکشن جو کہ پاکستان میں دو صوبوں کے ہونے جا رہے تھے انہیں ڈیلے ٹیکٹس کے نظر کیا جا رہا ہے, اور اسلام آباد کے جو 31 دسمبر کو بلدیاتی الیکشن تھے اس پہ الیکشن کمیشن پہلے یہ کہتا تھا کہ جناب یہ لازمی ہوں گے, اب الیکشن کمیشن یہ کہتا ہے کہ نئی حلقہ بندیوں کی وجہ سے اور نئے ٹاؤن شامل کرنے کی وجہ سے یہ معاملات اب ممکن نہیں رہے. تو اب دیکھیں نا, مطلب اس سے اگر بدنیت نہیں ہے, میں نہیں سمجھتا کہ کنور شاہ صاحب جو ہیں وہ بدنیت ہیں, چاہے کوئی بھی فورسفلی مجھے منانے کی کوشش کرے, میں کہتا ہوں نہیں ہے. تو اگر کنور شاہ صاحب نہیں ہے تو انہیں ثابت کرنا پڑے گا نا. وہ دو جو پنجاب اور کے پی کی اسمبلی ہے وہاں پہ آپ بتائیں لوگوں کو آگے جی ہم تیار ہیں, الیکشن کی کال دیں آپ, اور یہاں پہ اسلام آباد میں بھی آپ ہیلے بہانوں سے جب کام لیں گے تو پھر آپ پہ انگلیاں تو اٹھیں گی, پھر آپ کو جواب تو دینا پڑے گا. اور اسی طرح ہی ماضی میں ادارے اگر اپنے کام نہ کرتے رہے تو معاملات تو کشیدہ ہوں گے. اور اب میرا سوال جو وفاقی حکومت ہے اس سے یہ ہے کہ اگر آپ کو لگتا ہے کہ سیاسی انسٹیبلٹی کی وجہ سے یہ معاملات خراب ہو رہے ہیں اور ملک میں جو معیشت ہے وہ نہیں ٹک رہی, تو اس سے تو مزید خراب ہوگی جناب. اور آپ کو کیا گارنٹی ہے کہ آپ ستمبر تک اکتوبر تک اپنی فیس سیونگ لے لیں گے؟ اگر ستمبر اکتوبر میں بھی انتخابات ہونے ہیں تو وہ ڈیفینیٹلی مئی میں تو کیئر ٹیکر گورنمنٹ نے آنا ہے, تو اس میں آپ کے پاس صرف گنتی کے 5-6 ماہ ہیں, بہت زیادہ بھی, تو اس میں کچھ نہیں ہو جانا. آپ کو چاہیے کہ آپ اپنے حلقوں پہ اور اپنے ووٹر کو راضی کرنے کے لیے کوشش کریں, نہ کہ اس ٹائم جو ہے وہ ووٹنگ کے عمل کو. خیر عمران خان صاحب پہ یہ بھی الزامات ہیں کہ وہ میٹھا میٹھا ہاف آف اور کوڑا کوڑا تھو تھو کرتے ہیں, یعنی کہ اگر خدا نہ خاصہ الیکشن کے نتائج ان کے ایکسپیکٹیشن کے برعکس آئیں تو وہ اسے بھی ماننے سے انکار کر دیں گے. لیکن بات یہ ہے کہ ایک دفعہ الیکشن ہو جائیں تو میرا خیال میں کہ سارے معاملات بہتری کی طرف جا سکتے ہیں, اور ملک میں جو کہ ابھی معیشت کی صورتحال ہے اس حوالے سے بڑے ہی اہم چیلنجز ہیں جو کہ کسی بھی دور میں نہیں رہے, اب ہو چکے ہیں. تو اس حوالے سے میرا خیال میں کہ اب یہ بھی اطلاعات ہمارے پاس آ رہی ہیں کہ جو گورنمنٹ ملازمین ہیں انہیں تنخواہیں دینے کے حوالے سے حکومت کے پاس پیسے نہیں ہیں, اور حکومت باقاعدہ طور پہ اس حوالے سے معیشت کے حوالے سے ایمرجنسی نافذ کر رہی ہے. تو اگر یہ ہو رہا ہے تو پھر جناب باقی جو فائنینشیل ایکسپرٹس ہیں وہ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں, یعنی کہ ہمارے پاس نہیں ہے پیسے. تو اس حوالے سے ہمیں کہیں نہ کہیں سوچنا پڑے گا, اور اللہ کرے کہ پاکستان کبھی بھی فائنینشلی کرپٹ ہونے کے بارے میں نہ جائے اور اس ڈگر میں نہ جائے. لیکن ہمارے سیاستدانوں کو مل کے بیٹھنا چاہیے اور ملک کے لیے سوچنا چاہیے, نہ کہ اپنی سیاست کے حوالے سے. اور آج چونکہ 27 دسمبر ہے تو اگر محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کی بات نہ کریں تو میرا خیال میں زیادتی ہوگی. آج کے دن وہ ثانیہ لیاقت باغ سے آتے ہوئے شہید ہوئی تھیں, اور اس حوالے سے بہت ساری کنٹروورسیز تھیں, جنرل مشرف کے حوالے سے بھی اور زرداری کے حوالے سے بھی. اب دیکھنا یہ ہے کہ آج تک تو انہیں انصاف نہیں ملا, نہ ہی مشرف کے حوالے سے نہ ہی زرداری صاحب کے حوالے سے. جس نے بھی یہ کیا ہے وہ آج تک کیفر کردار تک نہیں پہنچ سکے, جو کہ اس ملک کے لیے المیہ ہے. انہوں نے جمہوریت کے لیے اپنی قربانی دی. انہیں اس سے پہلے کارساز میں 3 حملوں میں شہید کرنے کی کوشش کی گئی تھی, جس میں وہ موجزانہ طور پہ بچ گئی تھیں, لیکن یہاں پہ وہ اپنی جان کی بازی ضرور دے بیٹھی, لیکن ابھی تک انہیں ان کی شہادت کو انصاف نہیں مل سکا. تو پاکستان میں کس کو کب انصاف ملے گا؟ احمد ریاض بلوچ کو اس ویلاگ سے دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.